बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुका अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। हमारे आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब डॉक्टर आरिफ महमूद कसाना साहब, एक मारूफ दानिश्वर रिसर्चर जो सन 1995 से स्टॉकहोम स्वीडन में मुकीम हैं और सन 2001 से कैरोलिनका इंस्टीट्यूट स्टॉकहोम स्वीडन के शोबा जेनेटिक इंजीनियरिंग की रिसर्च से वाबस्ता हैं। इसके अलावा रोज़नामा जंग और दीगर कई अखबारात और जराइद में के इदाराती सफ़े पर हफ्तावार कॉलम अफ़कार ताज़ा के नाम से बाकायदगी से शाया होता है। अभी और उसके अलावा हाल ही में रोज़नामा औसाफ लंदन के स्वीडन में ब्यूरो चीफ की हैसियत से काम करना शुरू किया है। इनके मज़ामीन और कॉलम्स का मजमुआ अफ़कार ताज़ा के नाम से हाल ही में शाया हुआ है। उसके अलावा बच्चों के लिए इनकी कई किताबें हैं जो उर्दू में सबक आमोज़ कहानियों पर मुश्तमिल हैं और कई मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में उनके तराजिम हो चुके हैं और शाया हो चुके हैं। आज हम तमाम ऑनलाइन देखने वालों, पाक शमा स्कूल की इंतज़ामिया, ख़ास तौर पर चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स जनाब एम ए शाहिद साहब, प्रिंसिपल मैडम नबीला कौकब, तमाम फैकल्टी, स्टाफ और सोसाइटी के तमाम अरकान का शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान आर्ट सोसाइटी की जानिब से ख़ास तौर पे हम जनाब अनवर अली राना साहब के मशकूर हैं और जनाब डॉक्टर आरिफ महमूद कसाना साहब के भी बेहद मशकूर हैं कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमारे इस लेक्चर के लिए टाइम निकाला। मैं अब पाक शमा स्कूल की प्रिंसिपल मैडम नबीला कौकब को दावत दूंगा कि वो आकर अपने ख्यालात का इजहार करें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर आरिफ महमूद कसाना साहब को वेलकम कहूँगी आज के इस ऑनलाइन लेक्चर के प्रोग्राम में, और हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने अपने कीमती वक्त में से थोड़ा टाइम निकाला। और जैसे बहुत सारे अदबी खिदमात हैं जिनका जिक्र अभी इब्रार साहब कर रहे थे, और मेरा ख्याल है जो आज का लेक्चर है उसका टॉपिक बहुत खूबसूरत आपने सिलेक्ट किया, इकबाल का शाहीन। अगर दूसरी तरफ कहूँ तो शाहीन को एक सिंबल बनाने के लिए इकबाल साहब ने बहुत, जो डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने कुछ ख़ास खसूसियात थी जिनको सामने रखकर और आजकल के बच्चों को ख़ास तौर पे इसकी मिसाल दी। और उन खसूसियात में से चंद एक ये थी कि जैसे शाहीन हमेशा बहुत बुलंद परवाज़ होता है, दूसरे नंबर पे वो अपना शिकार खुद करता है, किसी का मारा हुआ शिकार नहीं खाता, और तेज़ निगाह भी होता है। तो ये वो खसूसियात थी शायद जो इकबाल चाहते थे कि आज के नौजवान में देखना चाहें। और मैं भी उम्मीद करूंगी कि डॉक्टर साहब के लेक्चर से बच्चों को आज के इस टॉपिक के बारे में बहुत सारी मोटिवेशनल बातें जो हैं वो सुनने को मिलेंगी। हम शुक्रगुजार हैं पाकिस्तान आर्ट सोसाइटी के भी जिन्होंने आपसे हमारा राब्ता इस तरह से करवाया, क्योंकि आजकल आना और लाइव लेक्चर्स जो हैं वो थोड़ा सा इम्पॉसिबल हो गए हैं। तो ये एक बड़ा अच्छा नेमुल बदल है कि हम ऐसे उन लोगों से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, उनकी बातें सुन सकते हैं जिनका तजर्बा इन चीज़ों में बहुत है, और बच्चे भी इससे यकीनन बहुत फ़ायदा उठाएंगे। और एक दफ़ा फिर हम सब आपके शुक्रगुजार हैं, और बगैर किसी ताख़ीर के हम चाहेंगे कि ज़्यादा वक्त आप हमारे साथ गुजारें। और बहुत शुक्रिया एक दफ़ा डॉक्टर साहब आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खत्मिल मुरसलीन। मुझे आज बहुत खुशी हो रही है कि मैं पाक शमा स्कूल कतर के नौजवानों से, तलबा से जो है वो बात कर रहा हूँ। और आज का मौजू बहुत अहम है कि इकबाल का शाहीन और कौम का मुस्तकबिल। ये अलामा पे जब भी मुझे बात करने का मौका मिलता है, मुझे जो है वो ये मेरा पसंदीदा मौजू है। और खुसूसन जब नौजवानों से, तालिब इल्मों से बात करने का कभी भी मौका मिले तो वो मेरे लिए बहुत खुशी का बायस होता है। उसकी दो वजूहात हैं। सबसे पहले तो अल्लामा इकबाल की जो शख्सियत है, और अल्लामा इकबाल के हवाले से ही हम क्यों बात कर रहे हैं। और अल्लामा इकबाल का हमारे पास और भी बहुत से स्कॉलर्स हैं
लेकिन अलामा इकबाल ही क्यों? ये उसके लिए सबसे पहले हमें अलामा इकबाल के पैगाम को और उनके मुकाम को समझना बहुत जरूरी है। ये ठीक है कि अलामा इकबाल उर्दू के बहुत बड़े शायर थे, वो बहुत बड़े सियासतदान भी थे, वो मुफक्कर भी थे, वो फलसफी भी थे, लेकिन जो असल बात है, जो अलामा का जो असल तारुफ है और जिस वजह से हम अलामा इकबाल के मौजू पे गुफ्तगू करते हैं खुसूसन नौजवानों से, उसकी वजह यह है कि अलामा इकबाल ने जो कुछ समझा कुरान से समझा, जो समझाया कुरान से समझाया, और उम्मत मुसलमान के तमाम मसाइल को और नौजवानों के लिए जो उन्होंने पैगाम दिया वो कुरान की रोशनी में दिया। इसलिए अलामा इकबाल जो है वो बहुत अहम है। और मेरी भी जो अलामा इकबाल से वाबस्तगी है, या मैं क्यों अलामा पे ज्यादा जो है वो इस मौजू पे बात करना चाहता हूँ, वो यही है कि अलामा इकबाल जो है वो कुरान हकीम की तालीमात को आगे लेके जाने वाले और वो पैगंबर कुरान थे। तो अलामा का ये असल तारफ है, और अलामा ने इस मौजू पे बहुत ज्यादा लिखा है। उन्होंने अपने सिर्फ एक शेर में हमारे उन तमाम मसाइल का हल भी बता दिया और अपने पैगाम को भी वाज़ेह कर दिया, जिससे आप समझ सकेंगे। वो कहते हैं कि वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, और तुम खार हुए तारके कुरान होकर। हमारे तमाम मसाइल को, हमारी जितनी भी इस वक्त हालत है दुनिया में, उसको उन्होंने एक शेर के अंदर जो है वो बयान कर दिया। और दूसरी चीज, अलामा इकबाल ने बहुत से मौजूआत पे लिखा है, लेकिन नौजवानों के बारे में जो है वो इकबाल ने बहुत खुसूसियत से लिखा है। ये हमें किसी और शायर या किसी और फलसफी के पास ये चीज नजर नहीं आती कि अलामा इकबाल का, मैं समझता हूं कि जो असल मुखातब थे वो नौजवान ही थे। और नौजवान क्यों? क्योंकि नौजवान ही किसी मुल्क और मुआशरे की तकदीर को बदलते हैं। मैं आपको मिसाल देता हूं, मैं जिस मुल्क में रहता हूं, स्वीडन, ये इस वक्त दुनिया का तरक्की याफ्ता मुल्क है, बेहतरीन फलाही मुमलकत है। यहाँ के शहरियों को बहुत सहूलतें हासिल हैं, तालिब इल्मों को तालीम हासिल करने के लिए बहुत ज्यादा सहूलतें हासिल हैं। तो ये दुनिया की इस वक्त बेहतरीन जो है वो एक फलाही रियासत के तौर पे जानी जाती है। लेकिन शुरू से स्वीडन ऐसा नहीं था। स्वीडन बहुत गरीब मुल्क था। यहाँ से तकरीबन 100 साल पहले लोग गुर्बत की वजह से जो है वो अमेरिका में चले गए और वहीं जाके बस गए। लेकिन ये कैसे इतना तरक्की याफ्ता मुल्क बना? ये यहाँ के नौजवानों ने बनाया। यहाँ के तालिब इल्मों ने जब दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से तालीम हासिल की, वो तालीम हासिल करके अपने मुल्क में आए, यहाँ उन्होंने अच्छी यूनिवर्सिटीज बनाई, और वो सारी तालीम हासिल करने के बाद उन्होंने जिद्दोजहद करके इस मुल्क की जो है वो तकदीर को बदल दिया। तो ये काम आप लोगों ने करना है। आप जहां भी हो, जिस मुल्क में हो, कतर में हो, पाकिस्तान में हो, या जहां भी जाएंगे, आपसे वही तवक्कुआत हैं। और इसके लिए अलामा इकबाल की जो शख्सियत है, अलामा इकबाल का जो पैगाम है, वो आप लोगों के लिए जो है वो मशले राह है। तो यही वजह है कि जब हम इकबाल की बात करते हैं नौजवानों के हवाले से, तो यही करते हैं। और इकबाल इसीलिए नौजवानों को मुखातब होकर वो कहते हैं, ये नौजवानों के बारे में कहते हैं कि अकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, तो नजर आते हैं उन्हें अपनी मंजिल आसमानों में। कि वो इकबाल नौजवानों के अंदर वो खूबियां देखना चाहते हैं, और इन्हीं खूबियों को देखने के लिए, जैसे अभी मोहतरमा नबीला साहिबा फरमा रही थी कि उन्होंने शाहीन की जो है वो इस्तिलाह को इस्तेमाल किया। उन्होंने देखा कि शाहीन जो है वो परिंदों का बादशाह है, वो जो है वो उस बुलंद परवाज है, उसमें जो शाहीन में खूबियां थी, वो खूबियां वो नौजवानों के अंदर देखना चाहते हैं। और वही खूबियों की वजह से इकबाल ने इसमें बहुत ज्यादा लिखा है और नौजवानों को वो समझाने की कोशिश की है कि जिस तरह शाहीन जो है वो तमाम परिंदों से बरतर है, और उसकी बरतरी की वजह उसकी बुलंद परवाजी है, उसकी बुलंद हिम्मती है, उसकी जो है वो खुद नगरी है। तो वो चीज वो चाहते हैं इकबाल के वो हमारे नौजवानों के अंदर भी आ जाए। और उसके लिए उन्होंने कहा कि तू शाही है, परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी। तो इस मौजू पे अलामा ने बहुत ज्यादा लिखा है,
اور آپ نوجوانوں سے میں یہ ضرور درخواست کروں گا کہ آپ جب بھی آپ کے پاس وقت ہو آپ علامہ اقبال کے اس کلام کو ضرور پڑھیں، اور اگر آپ اپنے تعلیمی ادارہ میں ہیں بعض ایسے اشعار ہو سکتے ہیں جن کی آپ کو سمجھ نہ آئے، ویسے تو آج کل جو ہے وہ بہت تشریح کے ساتھ ملتے ہیں، لیکن آپ اپنے اساتذہ سے اس بارے میں رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو علامہ اقبال جو شاہین کی صفات نوجوانوں میں دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے نوجوان کو بھی اس طرح سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ جس طرح جو شاہین ہے وہ پوری فضا میں اس کا جو ہے وہ راج ہے، تو اس کے لیے علامہ اقبال نے اپنے نوجوانوں میں وہ خوبیاں حاصل کرنے کے لیے خود ہی کا تصور کیا۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ اردو شاعری میں علامہ اقبال نے خودی کے لفظ کو متعارف کرایا۔ علامہ اقبال کے علاوہ ہمیں شاید ہی کسی شاعر کے ہاں خودی کے بارے میں جو ہے وہ ہمیں بات ملے۔ تو علامہ اقبال دراصل نوجوان کو ایک مرد کامل کی صورت میں دیکھنا چاہتے ہیں، ایک مرد مومن کی صورت میں دیکھنا چاہتے ہیں، ان میں وہ تمام خوبیاں دیکھنا چاہتے ہیں جو قرآن حکیم نے ایک مومن کی خوبیاں بیان کی ہیں، اور جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنے اس دور میں وہ معاشرہ بنایا اور اپنے صحابہ اکرام کی تربیت کی، تو اقبال چاہتے ہیں کہ وہ تمام خوبیاں ہمارے اندر آ جائیں، اور جب اس کے لیے انہوں نے قرآن حکیم کے پیغام کو ہمارے سامنے رکھا، اور انہوں نے یہ کہا کہ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر وہ خوبیاں تلاش کریں۔ وہ کہتے ہیں کہ اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی، تو میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ یہ الفاظ انہوں نے دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے نوجوانوں کو کہے کہ اگر تم میری عبادت نہیں کرنا چاہتا یا میری حاکمیت کو تسلیم نہیں کرنا چاہتا نہ کر، لیکن جو تیرے اندر صلاحیتیں ہیں کم سے کم ان کو تو ضرور سمجھ، اور ان صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے زندگی کی شاہراہ میں جو ہے وہ کامیابیاں حاصل کر۔ تو یہ اقبال نے جو ہے وہ جو خودی کا تصور دیا، اس میں یہی کہا کہ تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شاہی، نہ رہی تو روح سے آئی۔ تو خودی کا جو تصور ہوتا ہے وہ دراصل یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے اندر کی صلاحیتوں کو پہچان لے اور ان صلاحیتوں کو جو ہے وہ لے کے دنیا کے سامنے آگے آئے۔ اور اس کے لیے علامہ اقبال نے پھر جو ہے وہ اپنا پیغام عمل دیا۔ اقبال یہ بار بار نوجوانوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دنیا میں کوئی بھی جو کام ہوتا ہے وہ عمل کے بغیر ناممکن ہے، کیونکہ یہ کائنات کا جو ہے یہ اصول ہے جس کو انگلش میں بھی کہتے ہیں کہ ایز یو سو سو شیل یو ریپ، آپ جو بوئیں گے اب وہی کاٹیں گے۔ اور قرآن حکیم نے بہت خوبصورت جو ہے وہ انداز میں وہ آیت کہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آیت ہر وقت ہمارے پیش نظر رہنی چاہیے کہ لیس للانسان الا ما سعی، انسان کو وہی ملتا ہے جو جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ اور اقبال نے اپنے پیغام میں بار بار اس چیز پہ جو ہے وہ کہا کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ وہ اپنے کلام میں اس چیز کو سمجھانے کے لیے تمثیلی انداز میں علامہ اقبال جو ہے وہ جنت اور دوزخ کا جو ہے وہ سیر کرتے ہیں۔ تو جب وہ جنت میں جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی وہاں پہ وہی جو ہم نے جنت کے بارے میں سنا تھا، اس میں وہ ہے باغات ہیں، اس میں پھل ہیں، اس میں نعمتیں ہیں، بہت پر فضا جو ہے مقام ہے۔ تو اقبال بہت جو جنت کو دیکھ کے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ خوش بھی ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ واقعی جس طرح کا ہم نے جنت کا ایک تصور سنا تھا یہ وہی ہے۔ یہ وہ عالم تصور میں ایک سیر کر رہے ہیں، اپنے کلام میں اس بارے میں انہوں نے لکھا ہے۔ اب وہ جب جنت کی سیر کر لیتے ہیں تو اپنے گائیڈ کو یہ کہتے ہیں کہ کیا یہ ممکن ہے کہ میں دوزخ کی بھی سیر کر لوں؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل، آپ دوزخ کی سیر کرنی ہے تو آپ یہ دوزخ کی طرف بھی چلتے ہیں۔ جب وہ دوزخ میں جاتے ہیں تو وہاں پہ نہ انہیں آگ وہ جو ہے وہ محسوس ہوتی ہے، نہ وہاں پہ وہ جن کا ذکر آتا ہے کہ وہاں پہ سانپ ہوں گے، اس طرح کی تکالیف ہوں گی، انہیں وہاں کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ وہ وہاں پہ تپش کی بجائے بالکل انہیں وہ ٹھنڈا اور اس طرح سے عام سا ماحول نظر آتا ہے۔ تو اقبال اپنے جو وہ گائیڈ ان کو جو لے کے جاتا ہے، یہ سارا ان عالم تصور میں انہوں نے اس چیز کو لکھا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں، اس گائیڈ سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے تو دوزخ کے بارے میں بہت ایسا کچھ سنا تھا لیکن مجھے تو اس میں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی۔ تو گائیڈ ان کا یہ کہتا ہے کہ دوزخ میں آگ نہیں ہوتی،
हर आने वाला अपने जो बदअमालियां हैं उनकी आग साथ लेके आता है, तो उससे यहाँ पे अलाव बनते हैं। तो सारी गुफ्तगू का मकसद ये है कि आप जो अमल करेंगे जिंदगी में, वही अमल जो है उसका आपको जो है वो नतीजा मिलेगा। और इसके लिए इकबाल ने हमारे जो एक फिक्र थी कि जी हर चीज हमारी तकदीर में लिखी है, हम कुछ कर नहीं सकते, तो इकबाल ने इस पे बहुत कुछ लिखा है। और उन्होंने ये समझाने की कोशिश की है कि अमल से फारिग हुआ मुसलमान करके तकदीर का बहाना, कि जी हमारी तकदीर में था, हम इसीलिए हम महकूम हैं, हम तरक्की नहीं कर सकते, हम क्या कर सकते हैं। तो इस पे इकबाल ने जो है वो नौजवानों को मुखातब किया कि तेरे दरिया में तूफान क्यों नहीं है, तेरे दरिया में तूफान क्यों नहीं है, खुदी तेरी मुसलमान क्यों नहीं है, अबस है शिकवाए तकदीर यज़दा, तू खुद तकदीर यज़दा क्यों नहीं। वो कहते हैं कि ये इस चीज का शिकवा करना कि खुदा ने ये तकदीर ऐसे बनाई है ऐसे, वो कहते हैं नहीं, तू खुद तकदीर बन, तू खुदा की खुद तकदीर बन। और इस मौजू पे उन्होंने बहुत कुछ लिखा है और इस चीज को जो है वो समझने की जो है वो बहुत जरूरत है। फिर आपको मैं एक और अल्लामा इकबाल का इस नौजवानों के हवाले से ही बात बताऊं। आपको पता है कि अल्लामा के जो बेटे जावेद इकबाल हैं, इनके बारे में उन्होंने 4 नज़में अपने कलाम में लिखी हैं। जब आपके पास वक्त हो तो आप बराए मेहरबानी उनको जरूर पढ़िए। वो दरअसल उनका मुखातब जो है वो अल्लामा इकबाल, उनका अपने बेटे जावेद इकबाल नहीं है, बल्कि उनके मुखातब आप लोग हैं, नौजवान हैं, जितने भी हर दौर का नौजवान जो है वो उनका मुखातब है। तो उसमें एक वाकया ये है कि अल्लामा इकबाल जब गोलमेज कॉन्फ्रेंस के लिए लंदन में गए, तो जावेद इकबाल ने यहाँ से उनको एक खत लिखा कि जब आप वापस आएंगे तो मेरे लिए वहां से एक ग्रामोफोन जो है वो लेते आइए। तो अल्लामा को जब लंदन में वो खत मिला, तो उसके जवाब में उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत नज़म जो है अपने कलाम में लिखी, और जिसमें उन्होंने उनको बताने की कोशिश की कि दियारे इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर। ये बड़ी खूबसूरत नज़म है, इसे आप जरूर वक्त मिलेगा तो पढ़िए। और इसके साथ ही फिर उन्होंने नौजवानों में गौर व फिक्र की जो है वो राहें खोलनी। उन्होंने नौजवानों को ये कहा कि वो तदब्बर से काम लें, वो सोचे समझे। देखिए, जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पैगाम देना शुरू किया, तो ये कुरान की आयत है, तो मक्का में लोग ज़ाहिर है आपके पैगाम को कबूल नहीं कर रहे थे। तो एक दफा एक इज्तिमा में आपने उन सबको जमा किया और आपने कहा जी मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ, लंबी चौड़ी बात मैं आपसे नहीं करना चाहता। उन्होंने कहा जी आप कहिए, आप क्या कहना चाहते हैं। तो आपने कहा ततफक्करून, मैं जो कह रहा हूं इस पे सोचो, बस जो मैं आपसे बात कर रहा हूं आप इस पे सोचो कि क्या ये मेरी बात दुरुस्त है या मेरी बात गलत है। तो इकबाल ने यही जो है वो पैगाम दिया, और यही उनका पैगाम जो था वो जिंदगी के हर शोबे में हमारे सामने है। जैसे मैंने कहा कि वो कुरान हकीम की तालीमात को हमारे सामने रखते हैं, और वो चाहते हैं कि हमारा जो नौजवान है इसका कुरान के साथ जो है वो हमेशा के लिए ताल्लुक कायम हो जाए। वो कहते हैं कि तुझे किताब से मुमकिन नहीं फराग कि तू कुरान खां है मगर साहिब किताब नहीं, यानी हम कुरान को पढ़ने वाले हैं। वो कहते हैं कि जब आप कुरान को पढ़ें तो ऐसे महसूस हो कि खुदा आपसे बातें कर रहा है, क्योंकि ये कलामुल्लाह है। और इसलिए उन्होंने कहा कि कुरान में गोताजन हो ए मर्द मुसलमान, अल्लाह करे तुझको अता जिद्दत किरदार। तो जो किरदार की बुलंदी है, इकबाल वो खूबियां देखना चाहते हैं, और इतनी खूबियों के लिए उन्होंने जो शाहीन का इस्तिलाह जो कही, उन्होंने जो खुदी का तस्वर दिया, उन्होंने जो अपना पैगाम अमल दिया, वो इसीलिए दिया कि जो आप नौजवान जो है वो जिंदगी की तमाम शोबा में आगे जाएं। और इसके साथ ही उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत का वो दर्स दिया। वो ये चाहते थे कि नौजवानों के दिलों में जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होगी, तो जिससे मोहब्बत होती है उसने जो कहा होता है आदमी उस पर अमल करता है। तो इश्क रसूल की शमा को फरोजा करने के लिए उन्होंने यही कहा कि कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। वो आपको ये कह रहे हैं, नौजवानों को कह रहे हैं, हम सबको ये कह रहे हैं कि दुनिया की जो तारीकियां हैं, दुनिया में जो नाहमवारियां हैं, दुनिया के जो तमाम मसाइल हैं, वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पैगाम लेके आए, जो कुरान की सूरत में हमारे सामने है, मोहब्बत रसूल को अपने दिल में रख के आप उसको जो है वो दुनिया के सामने फैला दें और दुनिया को जो है वो बता दें। और इसके लिए वो कहते हैं कि निगाह इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा,
تو اقبال کی جو فکر ہے خصوصاً نوجوانوں کے لیے جو فکر ہے وہ اس سارے میں یہ تمام چیزیں بہت اہم ہیں. اور جیسے میں نے شروع میں کہا کہ کسی بھی ملک کی جو تقدیر ہے, کسی بھی معاشرے کی تقدیر ہے, وہ نوجوان جو ہے وہی بدلتے ہیں. اب میں جو باقی 10 منٹ رہ گئے ہیں اس میں انہی اقبال کے اسی پیغام کے حوالے سے کچھ عملی نوعیت کی باتیں کچھ آپ کو میں کچھ کہنا چاہوں گا. وہ سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ اپنی ان تمام صلاحیتوں کو دیکھیں اور آپ یہ اپنی زندگی کا کوئی ایک نصب العین بنائیں. آپ نے ظاہر تعلیم حاصل کرنی ہے, تعلیم حاصل کر کے کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ میں انجینئر بن جاؤں, میں ڈاکٹر بن جاؤں, میں جو ہے وہ اکنامکس پڑھوں یا میں بزنس کروں. وہ بالکل وہ ساری چیزیں ظاہر زندگی کے لیے کسی نہ کسی پروفیشن کا اور اس کا روزگار کا ہونا بہت ضروری ہے. لیکن آپ کی سوچ صرف وہاں تک نہیں رہنی چاہیے. آپ یہ سب کچھ کریں, اپنے تعلیمی کیریئر میں سب سے آگے جائیں, آپ اچھا پروفیشن لیں, لیکن اس کے ساتھ ہی اپنی زندگی کا کوئی نصب العین جو ہے وہ متعین کریں. وہ نصب العین آپ کے اس پروفیشن کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہو سکتا ہے. اس میں آپ جو ہمارے دین کی تعلیمات ہیں ان کی روشنی میں انسانیت کی خدمت کے لیے, اپنے ملک اور معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے آپ کے پاس نصب العین ہونا چاہیے. اور یقین کریں آپ یہ سب کر سکتے ہیں, آپ میں وہ صلاحیتیں موجود ہیں. آپ نے صرف اس چیز کو محسوس کرنا ہے کہ آپ نے یہ کچھ کرنا ہے. اور یہ جو زندگی ہمیں ملی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. یہ صرف ہمیں ایک بار ملی ہے. اگر ہم اس کا انالیسس کریں جو اس وقت گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, ویسے تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو مجھے سلامت رکھے, لیکن جو اوسط عمر ہے جو پاکستان کے حساب سے ہے وہ تقریباً 67 ایئرز ہے. تو ہم اس کو 70 سال کر لیتے ہیں کہ ایک عام آدمی کو 70 سال کی جو ہے وہ زندگی وہ ملتی ہے. اگر ہم 70 سال کی زندگی کو دیکھیں تو وہ تقریباً 25,500 دن بنتے ہیں. اب ان 25,500 میں بھی جو ابتدائی 15 سال ہوتے ہیں بچپن کے, جب آپ لوگ بھی اس ایج کے قریب ہوں گے, تو 15 سال میں تقریباً جو ہے وہ بہت سے دن تو ہماری زندگی کے چلے گئے ہیں. تو آپ کے پاس باقی جو تقریباً 5,500 دن بنتے ہیں اگر ہم 15 سالوں کو دیکھیں تو آپ کے پاس 20,000 دن رہ گئے. اب آپ کا ایک ایک دن بہت ہی قیمتی ہے. آپ نے اس 20,000 دن جو ان کی آپ نے منصوبہ بندی اس طرح سے کرنی ہے کہ ایک تو اپنی پوری زندگی کا ایک نصب العین, ایک رول متعین کریں کہ آپ نے اپنی لائف میں کیا کرنا ہے. دوسرا اس کے لیے جو سیکنڈ پلاننگ ہے وہ آپ کی ہوگی وسط مدت کی, جیسے ابھی آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اس کے بعد اپنے پروفیشن لینا ہے, اس کی آپ پلاننگ کریں. اور تیسری جو سب سے اہم چیز ہے, اپنے ہر دن کی منصوبہ بندی کریں. ہر دن جو آپ کا آج کا جو دن ہے کل والے دن سے بہتر ہونا چاہیے. اس سلسلہ میں بہت ہی خوبصورت حدیث مبارکہ ہے کہ وہ شخص ہلاک ہو گیا جس کا آج کا دن کل والے دن سے بہتر نہیں. تو اپنے ہر دن کی جو ہے وہ منصوبہ بندی وہ بہت ضروری ہے. اور جو دن کا آغاز ہے وہ اپنے صبح سے نہیں کرنا. دن کا آغاز جو گزرا ہوا کل ہے اس کی شام کو کرنا ہے. آپ نے 5 منٹ کے لیے بیٹھیں اور جو کل آنے والا ہے اس کی پوری منصوبہ بندی کریں کہ آپ نے اگر اسکول کالج جانا ہے وہاں سے آپ نے کوئی اسائنمنٹ بنانی ہے, ہوم ورک کرنا ہے, اس کے ساتھ باقی کیا کرنا ہے, اور ساتھ اپنا جو مطالعہ ہے اس کو آپ فروغ دیکھیں. جو آپ نصاب پڑھ رہے ہیں وہ تو بہت ضروری ہے, وہ ظاہر آپ کے گریڈز کے لیے بھی ضروری ہے اور اسی لیے آپ کو اسکول کالج میں آتے ہیں. لیکن مطالعہ جو ہے وہ باقی کتابوں کا جو اس سے آپ کے جو نصاب سے جڑی ہوئی کتابیں بھی ہو سکتی ہیں اور ویسے بھی. اور یہاں میں آپ کو بتانا چاہوں گا یہاں کا جو تعلیمی نظام ہے, میں خود بھی میڈیکل یونیورسٹی میں جاب کرتا ہوں, میرے بچے یہیں پیدا ہوئے ہیں, وہ اسکول اور کالجز میں جاتے رہے ہیں, اور میں ان کے ساتھ جو ہے وہ شروع سے ان کے نصاب کو دیکھنا, ان کی تعلیمی سرگرمیوں کو دیکھنا, ان کی جو پیرنٹ ٹیچر ٹاکس ہوتی ہیں ان میں جانا, تو میں سارا اس چیز کو بہت ہی جو ہے وہ اپنے سمجھے کہ میں یہاں کے تعلیمی نظام سے سیکھتا رہا ہوں. تو یہاں پہ اسکولوں کالجز میں بچوں کو مطالعے کی جو ہے وہ عادت انہوں نے ڈالی. وہ یہاں پہ اسکول میں کمپٹیشن ہوتا ہے کہ جو تمام کلاسز ہیں کس کلاس نے سب سے زیادہ کتابیں پڑھی.
پھر اس کلاس کا جو ہے وہ وہاں پہ نام اپنے وہ کوریڈور میں لکھتے ہیں کہ یہ جو 7th کلاس ہے اس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں اس نے پورے اسکول میں سب سے زیادہ کتابیں پڑھی. ہر اسکول کی لائبریری, آپ کی بھی لائبریری ہے, میں نے یہاں اس میں ویڈیوز میں دیکھی ہے. تو آپ لوگ جو ہیں وہ اپنے جو وقت ہے اس کو ضائع کرنے سے بچائیں. دیکھیے وقت انسان کے پاس سب سے زیادہ قیمتی چیز ہے, جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے. اور اقبال بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ جو میرے جو شاہین بچے ہیں جن کو دنیا کی امامت کرنی ہے, جن کو آگے لے کے جانا ہے, وہ شاہین بچے جو ہیں وہ اپنے ان جو نان ایشوز میں اپنا جب وقت ضائع کریں گے تو ان میں وہ صلاحیتیں نہیں آ سکتی. اسی لیے وہ جب شاہین کی اصطلاح پیدا کرتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ شاہین کا جہاں اور ہے, کرگس کا جہاں اور ہے. تو حالانکہ دونوں, وہ کہتے ہیں کہ دونوں کی پرواز جو ہے اسی فضا میں ہے, تمام پرندے اسی فضا میں اڑتے ہیں, لیکن شاہین کیوں مختلف ہے؟ شاہین اپنی خوبیوں کی بنا پہ مختلف ہے, اور اس لیے آپ لوگوں کو اپنے اندر وہ خوبیاں جو ہے وہ پیدا کرنی ہے. اپنے آپ کو اخلاقی برائیوں سے آپ نے بچانا ہے, اور ساتھ ساتھ اپنا جائزہ لیتے جانا ہے. اپنا انالیسس بہت ضروری ہے. جب آپ اپنا ساتھ ساتھ جائزہ لیتے جائیں گے, اپنی خامیوں کو دیکھتے جائیں گے, اپنی خوبیوں کو دیکھیں گے, تو انشاءاللہ جو ہے وہ آپ کو آگے جو ہے وہ ضرور بڑھیں گے. تو یہ وہ چیزیں تھی جو میں آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا تھا. میں پاک آرٹ سوسائٹی کا بے حد مشکور ہوں, ابرار صاحب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے میرا تعارف کرایا, اور سب سے زیادہ میں جناب عدیل اکبر صاحب کا بے حد ممنون ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی تھا کہ ان کا میرے ساتھ رابطہ ہوا, اور میں آپ لوگوں سے جو ہے وہ بات کر رہا ہوں. تو آج مجھے یقین ہے کہ آج کی جو گفتگو میں چند نکات آپ کو ایسے ضرور ملے ہوں گے جو آپ کے لیے جو ہے وہ قابل عمل ہوں گے. اور اس کے ساتھ ہی جیسے تعارف میں کہا گیا, میں نے بچوں کے لیے 2 کتابیں لکھی ہیں, اور یہ آپ کو پس منظر میں نظر بھی آ رہی ہیں. سبق آموز کہانیاں 1 اور 2, یہ دونوں کتابیں گورنمنٹ پاکستان نیشنل بک فاؤنڈیشن سے شائع کی ہیں. اور مجھے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا احسان تھا کہ جو پہلی کتاب ہے یہ 16 زبانوں میں اس کا ترجمہ ہو چکا ہے, جس میں عربی ہے, انگریزی ہے, فرانسیسی ہے, بہت سی زبانیں ہیں, اور بلکہ جو بصارت سے محروم ہے ان لوگوں کے بھی لیے ہوا ہے. تو میں آپ سے ضرور گزارش کروں گا کہ آپ ان کتابوں کو پڑھیے. اس میں بڑے وہ تمام اہم موضوعات دیے گئے ہیں جن پہ آج گفتگو کی جا رہی ہے. اس میں مومن کی زندگی کیا ہے, مسلمان دنیا میں جو ہے وہ ترقی یافتہ اقوام سے کیوں پیچھے ہے, کامیاب زندگی کسے کہتے ہیں, کامیاب زندگی کے اصول کیا ہے. تو یہ اس طرح کی جو اس میں آپ کو پڑھنے کے لیے ملیں گی, جس میں آپ کے مطالعے کو بھی فروغ ہوگا, اور ڈیفینیٹلی آپ کو اس سے جو ہے وہ کچھ موٹیویشن بھی ملے گی. اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں کو یہ بھی متعارف کرانا چاہوں گا کہ میرا جو ہے یوٹیوب چینل ہے عارف کسانہ, اس میں اس طرح کی بہت سی موٹیویشنل جو ہے وہ گفتگو, معلومات جو نوجوانوں کے لیے اسپیشلی میں لکھتا بھی ہوں اور نوجوانوں سے بات کرتا ہوں, تو وہ آپ کو وہاں سے بہت سی ایسی میرا خیال ہے کہ ویڈیوز مل جائیں گی جو آپ لوگوں کو بہت مفید ہوں گی. تو میں اس تمام گفتگو کو جو ہے وہ سمیٹتے ہوئے میں آج کے اس پروگرام کے انتظام کے لیے جناب رانا صاحب کا بھی بہت مشکور ہوں, اور میں جو آپ کا پاک شمع اسکول قطر ہے اس کی انتظامیہ کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے یہ موقع فراہم کیا کہ آپ کے سامنے میں جو ہے وہ کچھ کہہ سکوں. اور آخر میں اقبال کے ان اشعار کے ساتھ جو ہے وہ اپنا میں اختتام کروں گا کہ سبق پھر پڑھ, صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. اور اقبال کہتے ہیں کہ تو راز کن فقاں ہے, اپنی آنکھوں پہ عیاں ہو جا, خودی کا رازداں ہو جا, خدا کا ترجمہ ہو جا. اور پھر وہ کہتے ہیں ہوس نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے نوع انسان کو. یہ ہوس ہے اقتدار کی, دولت کی, ان چیزوں کی, اس نے انسانیت کو جو ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے. تو اقبال یہ کہتے ہیں کہ اخوت کا بیاں ہو جا, محبت کی زبان ہو جا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو وہ اقبال نے جو فکر دی ہے اس کو سمجھنے کی توفیق دے, اور اس کو سمجھ کے جو ہے اپنی زندگی کو اس کی روشنی میں آگے لے جانے کی توفیق دے. میں آپ لوگوں کا بے حد ممنون ہوں, اور جو لوگ اس کو آن لائن سن رہے تھے ان کا بھی بہت مشکور ہوں, اور ان کی خدمت میں بھی سلامت کروں. خدا حافظ. اقبال کا شاہین قوم کا مستقبل آج کے آن لائن لیکچر کا موضوع تھا, اور ہماری مہمان شخصیت تھیں سویڈن سے ڈاکٹر عارف محمود کسانہ صاحب. 2015 میں انہوں نے اپنا PhD کمپلیٹ کیا, اور اس کے بعد انہوں نے 2016 میں اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2017 میں انہوں نے اپنا PhD کمپلیٹ کیا. 2018 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2019 میں انہوں نے اپنا PhD کمپلیٹ کیا. 2020 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2021 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2022 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2023 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2024 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2025 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2026 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2027 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2028 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2029 میں انہوں نے اپنا MA کمپلیٹ کیا. 2030 میں انہوں نے اپ
डॉक्टर साहब ने बहुत खूबसूरत अंदाज में इकबाल का जो शाहीन और जो कौम का मुस्तकबिल है, हमारी जो आज की नौजवान नस्ल है, उसके जहन में ये बात डालने की कोशिश की कि किस तरह से हम इकबाल की जैसी बड़ी शख्सियत जो है उसके अफकार से अपने आज की जो नौजवान नस्ल है उसको उसकी आगाही दे। इस तरह के लेक्चर का अहतमाम करना यकीनन बहुत अहमियत का हामिल है। तो मैं पाक शमा स्कूल की तरफ से डॉक्टर साहब का बहुत मशकूर हूँ जिन्होंने कीमती वक्त निकाला, और इसके साथ मैं पाक शमा स्कूल इंतज़ामिया के बिहाफ पे पाकिस्तान आर्ट सोसाइटी कतर का मशकूर हूँ जिन्होंने इस लेक्चर का अहतमाम किया। अदील अकबर साहब जो कि हमेशा इस तरह के प्रोग्राम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, मैं शुक्रगुजार हूँ। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा खसूसी तौर पे अनवर अली राना साहब का जिन्होंने ये जो आज का हमारा ऑनलाइन लेक्चर था उसको उन्होंने बराह रास्त नशर करने में हमारी मुआवनत फरमाई। इस तरह हम अपने स्कूल के जो हमारे IT डिपार्टमेंट के जनाब मोहम्मद आसफ साहब हैं, उनका भी मैं शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने हमारी मुआवनत फरमाई और ये सारा आज का जो ऑनलाइन लेक्चर है स्वीडन से डॉक्टर आरिफ महमूद कसाना जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे, और ये सारा काम जो है बहुत एहसन तरीके से बखूबी अंजाम पाया। जितने भी हजरात जिन्होंने हमें सुना देखा, आप सबका बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा नेक दुआओं के साथ। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू वेरी मच।